अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हों, खैरियत से हों और खुशबाश हों। आपके लिए लेकर आई हूँ आवार गाने इश्क की एपिसोड नंबर 8 का पार्ट 2। पार्ट 1 थोड़ी देर पहले ही आपने वॉच किया होगा चैनल पे। अब इसका बकिया एपिसोड पार्ट 2 है। पहले भी बताया था लॉन्ग एपिसोड होने की वजह से 2 पार्ट्स में बनाना पड़ता है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रिव्यूज़ लास्ट में दिया करें। आपके रिव्यूज़ हमें मोटिवेट करते हैं। प्लीज़ लास्ट में रिव्यूज़ दिया करें। बढ़ते हैं अपने एपिसोड की तरफ। नॉवेल है आवार गाने इश्क, राइटर है इसकी मलाइका रफ़ी। एपिसोड नंबर 2, एपिसोड नंबर 8 का पार्ट 2। सब अपने लिए जो लेना चाहे ले सकता है। बैग से पैसे निकाल निकाल के शीनी उस बस्ती के मकीनों को बीच में तस्लीम कर रही थी। ये वही बैग था जो जमीले की अलमारी से मिला था, जो सेठ हचमत उसे दे के गया था। सबके चेहरों पे हंसी और सुकून था, दज्जाल से जो उन्हें निजात मिल गई थी। लेकिन शायद ये सुकून भी कुछ देर के लिए था। जब बस्ती के करीब झटके से गाड़ी रुकी, सेठ हचमत, अनवर और उसके आदमी लंबे डग भरते उनकी तरफ आने लगे। शीन, ये एक औरत उसके करीब आ खड़ी हुई थी, जबकि वो उसे तसल्ली देती लब भींचे उन्हें अपने नज़दीक आता देख रही थी। जबकि करीब आते ही उनमें से एक ने जोर से ठोकर मार के वहां रखी टूटी हुई टेबल नीचे गिरा दी थी। शीन आगे बढ़ के चीखी थी जब हशमत ने उसकी थोड़ी पकड़ के उसे फिर से अपने सामने खड़ा किया। मेरा माल किस खुशी में बांटा जा रहा है? माले गनीमत समझ के उसकी आवाज़ बेहद सख्त थी। जिस तरह से तू अपने अड्डे से बस्ती के बच्चों को बांट रहा है। शीन ने भी निडर अंदाज में जवाब दिया था। मैं जमीले नहीं हूँ, तो बेहतर है कि तू चुप रहे। वैसे तू भी कुछ कम खूबसूरत नहीं, बस ये सियाह दाग ही तो है। उसे ललचाई नजरों से देखता हशमत कह रहा था, जब शीन ने जोर से उसे धक्का देके पीछे किया था। नीच औकात। वो गर्राई थी, जबकि हशमत कहका लगाने लगा। तब शीन अनवर को देखने लगी। इस बस्ती के अपनों में ही खोट है। अनवर नजरें चुरा के इधर उधर देखने लगा। शीन के पीछे खड़े लोग उसके करीब आ खड़े हुए थे, जिनमें मर्द, औरतें और बच्चे थे। ये हमारी बस्ती है, चले जाओ यहाँ से। अच्छा? हशमत ने तमस्खुर उड़ाती नजरों से उस कमजोर आदमी को देखा था। मेरा माल जमा करूँ यहाँ सब, एक एक करके, वरना मैं जमा करने पे आया तो बहुत बुरा होगा। चल। उसकी आवाज़ में दहशत थी, जबकि वो सब एक दूसरे को देखने लगे। जबकि शीन अब भी हशमत से नजरें मिलाए खड़ी थी। अड्डे से हमारे लोग भी इधर ला। हशमत सराहती नजरों से उसे देखने लगा। कमाल की लड़की है तू, तुझे ले चलूं अड्डे पे, उनकी माई बन के रहना। फिर अपने आदमियों की तरफ इशारा किया और वो सब एक ही इशारे पे आगे बढ़े थे। मेरा सारा माल जमा करके यहाँ लाओ, ना मिले तो झोपड़ियाँ तोड़ के फेंक दो। शीन की आंखों में देखता वो दांत पीसते कह रहा था। ए शीन चीखती उसका कॉलर दबोचना चाह रही थी, जब हशमत ने उसके बाल अपनी मुट्ठी में जकड़े थे। कहा था ना कि मैं जमीले नहीं हूँ, मैं हशमत हूँ, सेठ हशमत राव। उसे झटके से पीछे फेंकता वो उस बस्ती में होने वाली उधम भीड़ देख रहा था। चेहरे पे तंजिया मुस्कुराहट थी। बस्ती वालों से पैसे छीने जा रहे थे, उन्हें मारा जा रहा था। झोंपड़ियां जमीन बोझ हो रही थी, सब इधर उधर भाग रहे थे जैसे कयामत सी आ गई हो, और सब खुद को छुपाने में लगे हुए थे। शीन भीगी आंखों से उस बस्ती को उजड़ता हुआ देख रही थी। वो अपनी बस्ती वालों के लिए कुछ भी करने के लायक न थी। कोई कानून, कोई पुलिस, कोई हुक्मरान उनका साथ भी नहीं देता। वो शिकायत किसके पास लेके जाए? एक भिखारी की कौन सुनता है? उसे बदबू का ढेर कह के बाहर फेंक दिया जाता, करीब आने ही नहीं दिया जाता। टांगे बेजान हो रही थी, खड़ा होना मुश्किल लग रहा था। तभी वहीं बैठ के वो सब देख रही थी जैसे कोई ड्रामा चल रहा हो। मैं और अजमीर आज साथ में नाश्ता करेंगे। इससे पहले मैडम डाइनिंग टेबल पे अजमीर के करीब बैठती, जब तैमीर उसकी सीट पे जाके विराजमान हुआ था। मैडम ने घूर के लब भींचे उसकी कार्रवाई को देखा था। जब से तुम्हारी मिसेज आई है, तुम तो मुझे भूल ही गए हो अजमीर। अब के उसके लहजे में नाराज़गी समोए वो अपने भाई से कह रहा था, जबकि नज़रें महरम पे थीं, जो उसे लब भींचे देखती दूसरी कुर्सी पर बैठ चुकी थी। अरे नहीं तहमीर, ऐसा कुछ नहीं है, मैं अपने भाई को क्यों भूल जाऊं? तहमीर अपने और अजमीर के लिए नाश्ता बनाने लगा, जबकि महनम उसकी इस हरकत पर ताव पेच खाती रह गई। मज़ाहिर सुकून से बैठी चाय पी रही थी।
تم ناشتہ نہیں کر رہی میڈم؟ تیمیر اب کے اسے ہی دیکھ رہا تھا، ساتھ ساتھ ناشتہ اس کی طرف بھی رکھنے لگا۔ مہمان نہیں ہوں میں، اسے جتاتی نظروں سے دیکھتی اپنی بات کہہ کے وہ اب اجمیر کو دیکھ رہی تھی، جبکہ تیمیر زیر لب مسکرانے لگا۔ میڈم ٹھیک سے ناشتہ کرو، تم نے میڈیسن بھی لینا ہے، اجمیر نرمی سے کہنے لگا۔ کیسی میڈیسن؟ تیمیر اچھمبے سے میڈم کو دیکھتا پوچھنے لگا۔ ایکچولی کافی ٹائم سے میڈم، اجمیر بتانے لگا تھا جب میڈم نے تیزی سے اس کی بات کاٹ دی۔ سر میں پین ہے۔ اجمیر بھی خاموش ہو گیا تھا کہ وہ بتانا نہیں چاہ رہی۔ تیمیر اب بھی میڈم کو دیکھ رہا تھا، جبکہ میڈم نظریں چراتی اپنا ناشتہ رکھنے لگی۔ پلکوں کی لرزش سے تیمیر جان چکا تھا کہ میڈم کچھ چھپا رہی ہے اسے، لیکن کیا؟ تبھی جب وہ کچن میں گئی تو تیمیر بھی کچن میں اس کے سر پر پہنچا تھا۔ کیا چھپا رہی ہو مجھ سے؟ میڈم چونک کے پیچھے مڑی تھی، جبکہ وہ میڈم کے بالکل سامنے کھڑا تھا، اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ ایکسکیوز می، میڈم کا لہجہ سپاٹ تھا۔ یو آر ایکسکیوزڈ۔ تیمیر کی بات پہ میڈم خاموشی سے سائڈ سے ہو کے آگے بڑھنا چاہ رہی تھی، جب وہ پھر سے سامنے آ گیا۔ اوف میڈم نے لب کھینچے اسے دیکھا۔ کیا چھپا رہی ہو مجھ سے؟ وہی سوال۔ میرے اور تمہارے بیچ ایسا کون سا رشتہ باقی ہے تیمیر جو میں تم سے کچھ چھپاؤں گی؟ میڈم نے ضد ہوتے ہوئے کہا، جبکہ تیمیر زیر لب مسکرا دیا تھا۔ وہی رشتہ باقی ہے جس کے لیے تم یہاں ہو۔ میں اجمیر کی بیوی ہوں، تبھی یہاں ہوں۔ تیمیر کی آنکھوں میں دیکھتی اس نے اپنی بات کی تھی۔ میرے قریب رہنے کے لیے تم یہاں ہو میڈم۔ تیمیر اسے جتاتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میڈم کچھ دیر اسے مسکراتی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ یو آر رائٹ، تمہیں برباد کرنے کے لیے تمہارے قریب ہوں، بزدل انسان۔ تیمیر کی آنکھوں میں غصہ چھلک آیا تھا۔ بار بار بزدل کہنے سے کیا مراد ہے تمہاری؟ عورت کو نوچ کے اسے پھینک دینا مردانگی نہیں، بزدلی ہوتی ہے۔ تو تم آج بھی نہیں بھولی مجھے؟ اب کہ وہ مسکراتی آنکھوں سے میڈم کو دیکھ رہا تھا، یہ سوچ کے کہ میڈم کو وہ لاجواب کر چکا ہے۔ میڈم اپنی کنپٹی شہادت کی انگلی سے سہلاتی ہوئی مسکرائی تھی۔ تبھی تمہارے بھائی کے بہت قریب رہنے لگی ہوں۔ بہت قریب؟ تیمیر نے سلگتی نظروں سے اسے لب کھینچے دیکھا تھا۔ میڈم، اجمیر کی آواز پہ وہ متوجہ ہوئی تھی اور اس کے سائڈ سے ہوتی کچن میں جانے لگی، جبکہ تیمیر نے اپنی مٹھیاں بھیج لی تھی۔ مرد کے لیے کڑا وقت یہی ہوتا ہے جب اس عورت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دوسرے شخص کے قریب دیکھے جو اس کی محبت بیوی رہی ہو، اور تیمیر کے لیے اب یہ کڑا وقت بنتا جا رہا تھا۔ پکڑ اسے۔ انس ان دو لڑکوں سے نظر بچا کے بھاگ نکلا تھا۔ آج اس کے ہاتھ اچھا خاصا مال لگا تھا۔ ایک کی جیب سے اس کا والیٹ، جبکہ دوسرے کی جیب سے اس کا موبائل چوری کر کے وہ تیزی سے بھاگ نکلا تھا، کیونکہ وہ دونوں لڑکے بھی اس کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ چور ہے وہ، جانے مت تو کوئی اسے۔ چور، بھکاری، وہ لڑکا پھر سے چلایا تھا، لیکن انس تیزی سے بھاگتے ہوئے کسی کے ہاتھ نہیں لگ پایا تھا کہ اچانک سے گاڑی سے نکلتی سمیرا سے وہ پوری طرح ٹکرایا تھا۔ ایک پل کو وہ ٹھٹکا تھا۔ سمیرا بھی اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ یہ تو اس کے سامنے کھڑا ہے۔ ان کی نظر انس کے کٹے کان کی طرف گیا۔ اپنے لرزتے ہاتھ کو انہوں نے انس کے چہرے کی طرف بڑھانا چاہا۔ انس! ان کے لب ہلے تھے، لیکن اگلے ہی پل آوازوں پہ انس چونکا اور پھر سے بھاگنے لگا۔ چور، چور پکڑو! سمیرا نے دہلتے دل کے ساتھ ان الفاظ کو سنا تھا۔ کلیجہ جیسے پھٹنے کو تھا۔ وہ جو کچھ دیر پہلے حیرت سے گنگ ہوئی تھی، انس کو اپنے سامنے زندہ دیکھ کے انہیں جیسے اپنا خیال ہی لگا تھا۔ مر گیا ہے تیرا بیٹا، چلی جا، دماغ کی دہی مت بنا، چل نکل۔ اسے جمیلے کے کہے الفاظ یاد آئے تھے۔ وہ تو اس کے نام کا فاتحہ بھی پڑھ چکی تھی، اس کے نام پہ خیرات بھی بانٹی تھی، اور اب انس زندہ ہے۔ وہ جیسے ہوش میں آئی تھی، تیزی سے مڑی تھی۔ انس، انس رکو! لیکن اس بھیڑ بھاڑ میں انس کہاں سن پاتا؟ سن بھی لیتا تو وہ کہاں رکتا؟ تیزی سے اپنی گاڑی میں بیٹھ کے انہوں نے گاڑی کا رخ اسی طرف موڑا تھا جہاں سے ابھی انس اور وہ لوگ گئے تھے۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔